दोनों खेवट, एक मशरक शमाल और एक मगरब जनूब, ये इस डायमेंशन पे दोनों खेवट होंगे। अब आपका 7 है, पहले आता है, 8 बाद में आता है, आपका मशरक शमाल होगा। मशरक से शमाल, शमाल से मगरब और मगरब से जनूब, एक गांव में ये सर्कल चलता है। अब आपका मशरक से शमाल आ गया। आप अब आपके पास अगर वो कंपास है तो आप उससे देख लें कि मशरक किस तरफ आता है, आप उस तरफ चले जाएं। उस तरफ जाने के बाद फिर आती है खतौनी, खेवट के बाद खतौनी। एक खेवट में 20 खतौनियां हैं। 20 खतौनियों का क्या मतलब है? 20 खतौनियों का मतलब है कि इस गांव में अलग अलग 20 खानदान रहते थे जिनका आपस में प्रॉपर्टी शेयरिंग का कोई लिंक नहीं था, यानी कि वो बाप बेटा दादा परदादा लकड़ दादा नहीं थे, ठीक है, उनका आपस में कोई नहीं है। वो एक अलग खानदान है, उसकी अलग जमीन है, वो एक खतौनी में आती है। उसके बाद अगर वो 20 खतौनियां हैं उस प्रॉपर्टी में, तो इसका मतलब है वहां पे 20 खानदान थे। 2 खतौनियां हैं तो इस गांव में 2 खानदान थे। सिंध में आपको एक एक मोजे में एक एक खतौनी नजर आएगी, क्योंकि वहां पे बहुत बड़े बड़े जिम्मेदार हैं, फ्यूडल्स हैं। वहां पे खतौनी एक एक आएगी और एक ही खतौनी पे 6-6 गांव नजर आएंगे, कि वहां पे एक ही खतौनी पे 6-6 गांव नजर आएंगे, कि वहां पे खानदान एक ही है। उसका ही सारा सिलसिलाकार चल रहा है। अब लाहौर में एक खानदान नहीं रहा, अब मुख्तलिफ खानदान आ गए। अगर लाहौर में 20 खतौनियां तो इसका मतलब 20 खानदान है उसमें, ठीक हो गया। आपका खतौनी नंबर क्या है? 2। इसका मतलब गांव से नजदीक तरीन है आपकी प्रॉपर्टी। मैं कंफ्यूज नहीं करना चाहूंगा, इसमें आपको मजीद बताऊंगा और कि गांव से रहायशी इलाके से नजदीक तरीन आपकी खतौनी है। आप उस खतौनी में जाएंगे, आगे खसरा नंबर है, अक्स शजरा आपके पास है। जब आप खतौनी में पहुंच गए, आपको सारा अक्स शजरा में नजर आएगा कि जनाब ये खतौनी में ये खसरे हैं, आपका ये खसरा नंबर है। आपने एक कॉर्नर से मशरक से शुरू होना है और एग्जैक्ट आपने अपनी प्रॉपर्टी पे पहुंच जाना। ये इतना आसान है जिसको इन्होंने इतना ज्यादा मुश्किल कर दिया। अब मामला दूसरी तरफ लेके जाते हैं, इसमें और ज्यादा पेचीदगी इन्होंने पैदा की। अब यह था कि अगर एक गांव में सपोज करें 20 खतौनियां हैं, मीनिंग देयर बाय 20 खानदान है। अब हर गांव में जब भी कोई गांव बना, उसमें एक तो कब्रिस्तान होगा, वो कोई माने ना माने कब्रिस्तान, हिंदू का वो मड़ियां, सिखों का गोरा, ये ईसाइयों का गोरा कब्रिस्तान। ये पार्टीशन से पहले हर गांव में ये 3 चीजें जरूर होती थी, हिंदू का मड़िया, क्रिश्चियन का गोरा कब्रिस्तान और मुसलमानों का कब्रिस्तान, क्योंकि ये ज्यादातर ये 3 फिरके ही किसी एक गांव में होते थे। अगर वो खतौनियां सारी की सारी मुस्लिम की हैं तो उस पे कब्रिस्तान होगा सिर्फ, और कुछ नहीं होगा। अगर वो सारी की सारी जो है वो क्रिश्चियन की है तो गोरा कब्रिस्तान होगा। अगर वो सारी की सारी हिंदू की है तो मड़ियां होगी। पंजाब में अक्सर जगह पे, लाहौर पहले बड़ा छोटा सा होता था, दरिया के इर्द गिर्द लाहौर होता था और कुछ भी नहीं होता था, बाहर सारे गांव होते थे। मड़ियां हैं, बहुत जगह पे मड़ियां हैं, क्योंकि लाहौर ऑक्युपाइड था, ओवर ऑक्युपाइड था हिंदुओं से। ये अंदरून लाहौर सारा आप अंदर चले जाएं, आप देखें, सिर्फ एक एक पुश्त पीछे 47 तक देख लें, आपको हर प्रॉपर्टी का मालिक कोई हिंदू नजर आएगा, कोई मुसलमान नजर नहीं आएगा, कोई सीधा मुसलमान हो जाएगा। इसलिए मड़ियां का ये सिलसिलाकार हो गया। दूसरी अहम चीज, हर गांव में आपके लिए बड़ी अचंभे वाली बात होगी, शायद आप पहली दफा सुने, लाल लकीर खींची जाती थी। हर गांव में एक लाल लकीर खींची जाती होती थी। एक गांव है 20 मुरब्बे का, उसमें 20 खतौनियां एक एक मुरब्बे के सारे मालिक हैं। 20 एकड़ जमीन उस गांव में लाल लकीर के अंदर आ जाती थी।
کہ یہ 20 एकड़ زمین لال لکیر کے اندر آ گئی, اس میں گلیاں بنا دی گئی, کلونیل سسٹم بنایا گیا. آج بھی آپ اپاڑا سائڈ پہ چلے جائیں, وہ لال لکیر کے اندر باقاعدہ کالونیز بنی ہوئی ہیں, اور ان کی جو گلیاں ہیں وہ لاہور کی سڑکوں سے چوڑی ہیں, لاہور کی سڑکوں سے چوڑی ہیں ان کی گلیاں. یہ چک میں چلے جائیں, کسی میں یہ شروع ہو جاتا ہے رنالا سے آگے, کسی چک میں چلے جائیں, کسی گاؤں میں چلے جائیں, ان کی جو کالونیاں ہیں, اب نیچے گلی تو رہی نہیں, وہ ہم نے تو کچھ آگے بڑھایا ہی نہیں, ہم نے تو تباہ و برباد ہی کیا ہے. ہمارے جتنے بھی آئے ہیں برسرے روزگار, سو کالڈ فیوڈلز, سو کالڈ افسران, سو کالڈ پولیٹیشین, انہوں نے کام نہیں کیا ہے, بڑھایا کچھ نہیں. ان کی گلیاں آج بھی جا کے دیکھیں, لاہور کی سڑکوں سے کھلی گلیاں ہیں ان کی. اس لال لکیر میں 20 एकड़ لال لکیر میں باقاعدہ طور پر مارکنگ ہوتی تھی, چاک آؤٹ ہوتا تھا کہ یہ 20 گھروں کو یہ 20 एकड़ مل گیا, 8 کنال مل گئے کہ ادھر آپ نے رہائش رکھنی ہے. ادھر سیوریج کا سسٹم ہوتا تھا, اس کے ساتھ پھر ایک چھوٹا سا پونڈ بنتا ہوتا تھا, وہ بھی ڈکلیئرڈ ہوتا تھا لال لکیر میں. اب لال لکیر کو باؤنڈ ڈاؤن کر دیا. کس چیز سے باؤنڈ ڈاؤن کر دیا گیا کہ لال لکیر نہ پرچیزبل ہے نہ سیلیبل ہے, نہ آپ اس پراپرٹی کو بیچ سکتے ہو, نہ آپ اس پراپرٹی کو قانونی طور پر خرید سکتے ہو. وجہ کیا تھی کہ گاؤں اجڑ نہ جائے, گاؤں قائم رہے. اب ایک مسئلہ اٹھا اس وقت, وہ مسئلہ یہ تھا کہ ایک گاؤں ہے, اس میں 2 کتونیاں ہیں, 2 خاندان ہیں. الٹیمیٹ فیکٹ آتا ہے کہ اتنے امیر کبیر ہیں, 25-30 مربے کا ایک گاؤں ہے, 15-15 مربے 2 فیملیوں پہ ہیں. لال لکیر آ گئی 10-20 एकड़ کی, وہ لگا دی انہوں نے کہ 2 فیملیاں, بڑی فیملی ہے, یہ سلسلہ کا. اب وہ فیملیاں اس گاؤں میں نہیں رہتی تھی. ان فیملیوں نے وہ زمینیں آگے دی ہوتی تھیں مزارین کو, اپنے مزارے رکھے ہوتے تھے, ان کی رہائش چاہیے ہوتی تھی. کوئی 10 एकड़ کاشت کر رہا ہے, کوئی 5 کر رہا ہے, کوئی 20 کر رہا ہے, کوئی 1 کر رہا ہے, کوئی 2 کر رہا ہے, مختلف طریقوں سے. اب وہاں پہ کوئی 100-150 گھر, 100-150 خاندان اس کی زمین کو کاشت کر رہا ہے. انہوں نے اپنے طور پر ان کو وہ رہائش کے لیے جگہ دے دی کہ 30 مربے کا یہ گاؤں ہے, اس کے 15 مربے ایک کے ہیں, 15 مربے ایک کے ہیں, 5 एकड़ ایک کو مل گیا, 5 एकड़ ایک کو مل گیا. 5 एकड़ پہ اس نے اپنے مزارین بٹھا دیے, خود ہی ڈسٹریبیوٹ کر دیا. 5 एकड़ پہ دوسرے نے بٹھا دیے. اب وہ نسل در نسل وہاں پہ بیٹھے آ رہے ہیں, کیونکہ قانون میں فلا تھا کہ یہ نہ پرچیزبل ہے نہ یہ سیلیبل ہے. اس لیے اب ہوا یہ کہ وہ زمینیں اب مالک یا مالک در مالک وہ خود کاشت کرتے ہیں, لیکن گاؤں میں وہی بندے رہتے ہیں جو پشت ہا پشت سے مزارین رہتے آئے, ان کا وہیں پہ ہے. اب وہاں پہ سیل پرچیز سٹامپ پہ چلتی. اب ایک میرا مزارہ تھا, اس نے 2 کنال جگہ میں نے اس کو دی ہوئی تھی کہ تم نے یہاں پہ رہنا ہے. اب وہ جانے لگا, جب وہ جانے لگا تو اس نے جاتے ہوئے وہ اپنے 2 کنال کا قبضہ کسی کو بیچ دیا. اس نے بیچ دیا 2 کنال کا قبضہ, وہ بیچ کے چلا گیا, دوسرا آ گیا. اب دوسرا کہتا میں نہیں کرتا مزارہ گیری, وہ کہتے نکلے. معاملات اتنے پھیل گئے کہ جناب اب اس لال لکیر میں جس کا جہاں پہ قبضہ وہ رہ رہا, لیکن وہ مزارہ گیری لازمن نہیں ہے کہ کر رہا ہے.